This is Minarets of Islam. नाज़रीन इकराम, यह है चैनल इस्लामिक और नाम है मिनारेट्स ऑफ इस्लाम, यानी इस्लाम की मीनारें, मीनारात इस्लामिया। आज जो मैं ये दूसरे चैप्टर पे कदम रख रहा हूं, क्योंकि इस चैनल में आप औलिया अल्लाह अस्हाब किराम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ियारात, उनके रोज़े, उनके मकबरे, उनके लोकेशन, उनकी हिस्ट्री, उनके बारे में बहुत कुछ आप देखेंगे और सुनेंगे। मैंने शुरुआत की है इस रबीउल अव्वल के महीने से, और मेरा जो पहला लेक्चर रहा है जो मैंने आपको पेश किया हुआ है वो पेशकश थी हज़रत शेख दाऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो 3000 साल तक ज़िंदा रहे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से हुजूर के ज़माने तक। फिर उनसे मुलाकात के बाद हिंदुस्तान आए और तमिलनाडु में वो वहीं पर मुक़ीम हो गए और वहीं पर उनकी मज़ार शरीफ है। वो मैंने पिछली बार आपको कंप्लीट बता दिया है। अगर आपने नहीं देखा तो फिर से देख लीजिए मिनारेट्स ऑफ इस्लाम, और देख लीजिए उसमें कि वो वली अल्लाह जो 3000 साल तक जिंदा रहे। आज जो दूसरी ज़ियारत पेश कर रहा हूँ वो है हज़रत मतहरुल दीन नतहर औलिया तबले आलम बादशाह, जो तमिलनाडु में त्रिचूर में मौजूद उनका मज़ार शरीफ है। आज उनके बारे में शुरुआत कर रहा हूँ, मगर इसके लिए बहुत वक्त चाहिए, क्योंकि मेरे पास उनको सुनाने के लिए एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तकरीबन 5-6 चैप्टर्स, 5-6 हिस्से लग जाएंगे, वीडियोस लग जाएंगे। आपको आज मुख्तसरन बयान कर दूंगा इस चैप्टर 1 में। अब सुनिए कि हज़रत तबले आलम बादशाह जो शाही ख़ानदान से रहे हैं, जिनके वालिद सुल्तान सैयद अहमद कबीर मदीना मुनव्वरा के सुल्तान रहे, जब उम्र शरीफ 45 साल की हो गई, आपसे कोई औलाद ना हुई, तो वो मक्के शरीफ गए, तवाफ किए, फिर मदीना मुनव्वरा का इरादा करके जिस शौक़ और मोहब्बत और इश्क से दाखिल हुए, हुजूर के दरबार में खड़े होकर जिस अंदाज से उन्होंने जो बयान किया, रो रो कर अपना दिल अब सामने निकाल कर रख दिया और रोते रोते गश खा के गिर गए। तो हुजूर अक़दस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते हुए आए और उन्होंने एक अनार पेश किया और कहा, सुल्तान अहमद कबीर, इसे खा लो, औलाद नसीब होगी, और वो औलाद एक वली कामिल की होगी। और जब होश आया हज़रत सैयद कबीर अहमद, उन्होंने देखा कि सामने ही उनके एक बड़ा ही सुर्ख रंग का, बड़ा ही खुशबूदार अनार रखा हुआ था, शहद से मीठा, और उसमें इतनी खुशबू थी जिस कोई भी बयान नहीं कर सकता। उन्होंने उसे खा लिया और फिर रवाना हुए अपने घर की तरफ। जुमेरात की शब थी और वह अपनी ज़ौजा सैयदा फतहुन्निसा के साथ उन्होंने अपनी जैसी जुमेरात की शब गुजारी, तो हज़रत तबले आलम बादशाह का वजूद शिक्म मादर में आ गया, और जो कुछ उसके बाद जलवा नुमाई हुई, उस छोटे से एक औलाद के
جو پیٹ میں ہی رہے، ان سے ایسے کرامات وجود میں آئے، لوگوں نے دیکھا تو سب کے سب حیران ہو گئے کہ یہ کیا معجزہ ہے۔ ایک نور آسمان سے آیا اور کلام کیا تھا، امی آپ گھبرائیے نہیں، میں ہوں آپ کا فرزند، اور اندھیری رات میں اجالا دکھا دیا۔ نماز فجر قضا ہونے والی تھی تو مادر شکم میں پیٹ میں ہی حضرت قبل عالم بادشاہ نے تھپ تھپا کے کہا، امی اٹھ جائیے، کہیں فجر کی نماز قضا نہ ہو جائیے۔ ابھی بھی وہ پیٹ میں تھے، قرآن پڑھ رہے ہیں وہ والدہ، اور ایک جگہ انہوں نے زبر کی جگہ زیر کر دی تو آواز آئی، امی یہ زیر نہیں بلکہ اسے زبر کیجیے۔ انہوں نے اس کو تصحیح کی۔ اتنے سب کچھ جو کچھ ہوئے ہیں، وہاں سے لے کر آگے تک میں آپ کو ان کے واقعات بتاؤں گا، اور ہاں اتنا کہوں گا کہ ان کی ولادت جو ہوئی 2 ذی الحج 347 سال میں 347 ہجری، یعنی کہ تقریباً 1000 سال پہلے آج سے ہوئی ہے مدینہ منورہ میں۔ اور جو کچھ ہوا ہے اس کے بعد میں آگے آپ کو بتاتا چلوں گا۔ جزاک اللہ خیر۔ پارٹ 2 میں آپ ان کی ولادت کے بعد کے واقعات پیش کروں گا میں، اور تمام چیزیں درگاہ شریف سے جہاں پر میں نے وہاں پر حاضری دینے کی سعادت حاصل کی ہے وہ بھی میں آپ کو تفصیل پیش کر رہا ہوں۔ جزاک اللہ خیر۔ آپ میناریٹس آف اسلام، جو اسلام کے بارے میں، اولیاء کرام کے بارے میں ہے، اسے سب لوگوں تک پہنچائیے۔ یہ اجر ہے، یہ ثواب ہے، اس میں اولیاء کا اس میں فیض آپ تک مل جائے گا، ان کی دعائیں آپ تک پہنچ جائے گی۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈاکٹر تاج فردوسی۔ اللہم صل علی محمد یا ربی صل علیہ وسلم۔ رہبر دین و ملت پہ لاکھوں سلام، رہبر دین و ملت پہ لاکھوں سلام، شان ذی شان رحمت پہ لاکھوں سلام، شان ذی شان رحمت پہ لاکھوں سلام، رہبر دین و ملت پہ لاکھوں سلام، لاکھوں سلام۔ ایک اشارے پہ شمس و قمر بھی غلام، ایک اشارے پہ شمس و قمر بھی غلام، حرکت ناز انگشت پہ لاکھوں سلام، حرکت ناز انگشت پہ لاکھوں سلام، شان ذی شان رحمت پہ لاکھوں سلام، رہبر دین و ملت پہ لاکھوں سلام، لاکھوں سلام۔ جن کے در پہ قدم بوس شاہان تاج، جن کے در پہ قدم بوس شاہان تاج، اس شہنشاہ حشمت پہ لاکھوں سلام، اس شہنشاہ حشمت
عظمت پہ لاکھوں سلام، لاکھوں سلام۔ بدلا قبلہ اٹھی جب وہ صورت حسین، بدلا قبلہ اٹھی جب وہ صورت حسین، ایسی نور صورت پہ لاکھوں سلام، ایسی نور صورت پہ لاکھوں سلام۔ رہبر دین ملت پہ لاکھوں سلام، لاکھوں سلام۔ تاج اس در پہ خادم ملک جبرائیل، تاج اس در پہ خادم ملک جبرائیل، ایسی عظمت و حرمت پہ لاکھوں سلام، ایسی عظمت و حرمت پہ لاکھوں سلام۔ رہبر دین و ملت پہ لاکھوں سلام، شان زی شان رحمت پہ لاکھوں سلام، شان زی شان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ رہبر دین و ملت پہ لاکھوں سلام، لاکھوں سلام۔